اس میں کہیں نہیں لکھا کہ اسپیکر جو ہے وہ شہنشاہ عالم ہے. اس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ اسپیکر کو جو مرضی کر لے اس سے کوئی نہیں پوچھے گا. اگر خدا نہ خواستہ عدالت سے کوئی ایسی تشریح آ جاتی ہے آئین کی، جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ عدالتوں نے تشریح کے نام پر آئین میں ترامیم کی ہیں بدقسمتی سے ماضی میں. اگر کوئی ایسی تشریح آ جاتی ہے کہ جی اسپیکر کو جو مرضی کر لے، آئین کی دھجیاں اڑا دے، آئین کو اٹھا کر باہر پھینک دے، لیکن کوئی عدالت اس سے پوچھ نہیں سکتی ہے. یہ اتنی خطرناک بات ہے کہ شاید وہ جو فوجی آمروں کے غیر آئینی اقدامات کو عدالتوں نے تحفظ دیا تھا اس سے بھی زیادہ خطرناک بات ہے. اس لیے کہ وہ تو فوجی آمر تھے، انہوں نے تو عدالتوں پر دباؤ ڈال کر، ججوں سے پی سی او پر حلف لے کر، اپنے مرضی کے چیف جسٹسز بٹھا کر ان سے یہ فیصلے کرائے تھے اور اپنے غیر آئینی جو حکومت تھی اس کو انہوں نے پروٹیکٹ کیا تھا. لیکن یہاں صورتحال مختلف ہے. یہاں ایک اسپیکر ہے جس نے حلف اٹھایا ہے کہ میں اس آئین کی پاسداری کروں گا، اس کو پروٹیکٹ کروں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس آئین کے خلاف کام کرے گا تو میں اس سے لڑوں گا. لیکن بدقسمتی سے اسپیکر نے، ڈپٹی اسپیکر نے، عمران خان نیازی نے، صدر مملکت نے، سب نے اپنے حلف سے خلاف ورزی کی ہے، اپنے حلف کو توڑا ہے، آئین کو توڑا ہے. میں ایک سیاسی کارکن ہوں، اپنے آپ کو ڈیموکریٹ کہتا ہوں. خدا کی قسم میں سپریم کورٹ اس لیے نہیں گیا کہ شاید وہاں سن کے میری باتیں سن کے میرا کوئی شاید دل دہلتا. جو میں نے ٹی وی پر چیزیں دیکھی ہیں، مجھے بہت ادب ہے، عدالتوں کا احترام ہے، ان کے پاس اختیار ہے، وہ جو مرضی فیصلہ کریں. سوری، مرضی نہیں، جو آئین کے دائرے میں رہ کر فیصلہ کریں. اس ملک میں کوئی ادارہ، کوئی شخص، کوئی اعلی سرکاری اہلکار لامحدود اختیارات کا حامل نہیں ہے. عدالتوں کے پاس فیصلے کرنے کا اختیار ہے آئین کے اندر رہ کر. حکومتوں کے اندر فیصلے کرنے کا اختیار ہے، حکومتوں کے پاس اختیار ہے آئین کے اندر رہ کر. آئین سے باہر معاورہ آئین نہ عدالتیں فیصلہ دے سکتی ہیں، نہ پارلیمنٹ کوئی کام کر سکتی ہے، نہ وزیر اعظم کوئی کام کر سکتا ہے. یہاں مسلم لیگ نون کے رہنما جی ناظرین، صوبائی وزیر اطلاعات سعید غنی میڈیا سے ॻाल्हाए रहे हो. चवण हो त छा अदालती तरमीम ते फ़ैसिला न आया आहिनि. 19वीं तरमीम सुप्रीम कोर्ट जी ख़्वाहिश ते कई वई हुई. सन चवणो त पहिरियों दफ़ो सिविलियन वज़ीर आज़म सदर ऐं कारकुननि आइन टोड़ियो आहे. जी नाज़रीन, तव्हांखे ॿुधायूं पिया सूबाई वज़ीर इत्तलाआत सईद गनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करे रहियो आहे. संदसि चवणो हो त छा अदालती तरमीम ते फ़ैसिला न आया, छा 19वीं तरमीम सुप्रीम कोर्ट जी ख़्वाहिश ते कई वई. संदसि चवणो हो त पहिरियों दफ़ो सिविलियन वज़ीर आज़म सदर ऐं कारकुननि असेंबली टोड़ी. सूबाई वज़ीर सईद गनी चवणो हो त चयो वञे थो त स्पीकर रोलिंग खे चैलेंज नथो करे सघे. सूबाई वज़ीर सईद गनी जो चवणो हो त स्पीकर रोलिंग खे चैलेंज नथो करे सघे. सूबाई वज़ीर सईद गनी जो चवणो हो त 19वीं तरमीम सुप्रीम कोर्ट जी ख़्वाहिश मुताबिक़ कई वई. सूबाई वज़ीर सईद गनी चयो त पहिरियों दफ़ो सिविलियन वज़ीर आज़म सदर ऐं कारकुननि आइन टोड़ियो. सूबाई वज़ीर सईद गनी चवणो त छा आइनी तरमीम खे अदालती फ़ैसिला न आया. सूबाई वज़ीर इत्तलाआत सईद गनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करे रहिया आहे. संदसि चवणो हो त स्पीकर रोलिंग खे चैलेंज नथो करे सघे. छा अदालती तरमीम ते फ़ैसिला न आया आहिनि. 19वीं तरमीम सुप्रीम कोर्ट जी ख़्वाहिश मुताबिक़ कई वई. सूबाई वज़ीर इत्तलाआत सईद गनी जो चवणो हो त पहिरियों दफ़ो सिविलियन वज़ीर आज़म सदर ऐं अरकाननि असेंबली टोड़ियूं.
सूबाई वजीर इतलात सईद गनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करे रहियो आहे। इसलिए कि जी कोई अमेरिकी सफीर से मिल लिया था। भाई मैं मानता हूं यार, मुझसे मिलते हैं सफीर पता नहीं कितने, सिर्फ अमेरिका के नहीं, पता नहीं किस किस मुल्क के मिलते हैं। और कल तो अलीम खान ने खुद बताया ना कि इमरान खान जब ऑपोजिशन में था तो ये खुद भी मिलता था। दुनिया भर में जो डिप्लोमेट्स होते हैं, पाकिस्तान में भी बहुत से हर मुल्क के हैं, उनका काम होता है वो मुलाकातें करते हैं, सहाफियों से मिलते हैं, सिविल सोसाइटी से मिलते हैं, अस्करी क़यादतों से मिलते हैं, सियासतदानों से मिलते हैं, ऑपोजिशन से मिलते हैं, हुकूमत से मिलते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर कोई शख्स मुझसे आके मिलेगा तो मैं मुल्क से गद्दारी करूंगा। मतलब उससे मुलाकात करने का मतलब है कि मैं मुल्क से गद्दारी करूंगा। मुझे याद है, मुझे 2-4 साल हुए, कोई सीनियर अमेरिकन डिप्लोमेट आया था, या अमेरिकन काउंसिल जनरल में मीटिंग हुई, इमरान इस्माइल भी वहां मौजूद था, मैं भी मौजूद था, कुछ 2-4 लोग और भी मौजूद थे। उससे बातचीत की, मेरे अलावा किसी ने नहीं बोला। अमेरिका जो इंडिया को मजबूत कर रहा था, जो उसके साथ ताउन कर रहा था, मैंने खुलकर बात की वहां पर। मैंने तो नहीं ढिंढोरा पीटा के जी तुम्हारा इमरान इस्माइल बैठा था, उसने कोई बात नहीं की। मैंने बात की वहां पर कि जो अमेरिका भारत के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है उसका नुकसान हो रहा है, और पाकिस्तान में लोगों में नफरत पैदा हो रही है। इस तरह से चीजें ठीक नहीं होती हैं। अगर आपको पाकिस्तान से ताल्लुकात ठीक कर रहे हैं तो आपको इंडिया के साथ जो ताल्लुकात है उसको रिव्यू करना पड़ेगा। लेकिन ये बातें करने की नहीं होती हैं। लेकिन अगर वो खबर कहीं आ जाए कि सईद गनी की फिलहाल से मुलाकात हुई है तो आप जाके कह दो कि जी मैं गद्दार हूं पाकिस्तान का। ये पागलपन है, ये इंतहा का पागलपन है। इशू है, अगर इस पर इस मुल्क के सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस बैठकर अपनी राय देंगे, अपने फैसले में अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे, तो शायद एक बेहतर नतीजा, एक बेहतर ऑर्डर आएगा। लेकिन ठीक है, अगर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस समझते हैं कि उसकी जरूरत नहीं है तो हमें कोई मसला नहीं है। लेकिन यह ज्यादा मुनासिब होता कि चीज इस तरह से हो जाती। मैं फिर कह रहा हूं कि इमरान खान इस मुल्क को बहुत खतरनाक रास्ते पर लेके जा रहा है। इमरान खान लोगों की डिप्लोमेट से मुलाकात को बुनियाद बनाकर गद्दारी के सर्टिफिकेट बांट रहा है। इमरान खान इस सियासी लड़ाई को हक और बातिल की जंग कह रहा है। इमरान खान ऑपोजिशन के लोगों पर तशद्दुद करने के लिए लोगों को उकसा रहा है और उनको कह रहा है कि ये जिहाद है। इमरान खान लोगों को कह रहा है कि जिस होटल में या सेड हाउस में या किसी और मकाम पर कुछ लोग ठहरे उनके ऊपर हमलावर हो जाओ। और कौन कह रहा है? इमरान खान। इमरान खान ने जॉर्ज बुश के इलेक्शन जीतने के लिए नवाफिल अदा किए थे। इमरान खान ने मोदी के इलेक्शन जीतने के लिए यहां कैंपेन चलाई थी। इमरान खान ने अपने यहूदी साले की लंदन के मेयर के लिए इंतखाबी मुहिम चलाई थी। और किसके खिलाफ चलाई थी? एक पाकिस्तानी मुसलमान सादिक खान के खिलाफ चलाई थी। इमरान खान की पार्टी को भारतीयों ने और यहूदियों ने फंड किया, जो इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग के केस में साबित हुआ है। इमरान खान, मुझे कहना नहीं चाहिए लेकिन क्या करें, जवाब देना पड़ता है। इमरान खान के बच्चे कहां पल रहे हैं? सवाल है ना भाई, तुम दुनिया को धस देते हो, मजहब के हवाले देते हो, नबी करीम की मिसालें देते हो, अहादीस सुनाते हो, और तुम ठेकेदार बने हुए हो सब मजहब के। इमरान खान का माजी किसी से छुपा हुआ है? इतना झूठा, इतना मुनाफिक और इतना मजहब को गलत इस्तेमाल करने वाला आदमी मैंने जिंदगी में नहीं देखा। देखिए, अगर किसी आदमी का अपना कैरेक्टर अच्छा हो ना, अपना कैरेक्टर, वो अगर ये कहे कि हाँ जी नमाजें पढ़नी चाहिए क्योंकि मैं भी पढ़ता हूं तुम भी पढ़ो, बहुत अच्छी बात है। कोई शख्स ये कहे मैं जानी नहीं हूं तुम्हें जना नहीं करना चाहिए, तो उसको हक पहुंचता है कि कहे। कोई आदमी कहे कि नशा मत करो इसलिए कि मैं भी नहीं करता हूं, सही है उसको हक कहने का। लेकिन अगर कोई आदमी सारी हरकतें कर रहा हो और वो खड़ा होकर दुनिया को दर्ज है मजहब का और आलिम बना हुआ हो मजहब का, किस अखलाकी जमात के तहत वो लोगों को मजहब के हवाले देता है? भाई तुम अपना माजी तो देखो। अगर इस मुल्क के सियासतदानों में, मैं नाम ही लेना चाहता हूं, मुझे इसके अपने लोग जो आज भी इसके साथ हैं, उन्होंने वो बातें बताई, वो दोहराना नहीं चाहता हूं, मुखालिफों की बात नहीं कर रहा हूं। जो अलीम खान ने कहा है वो भी कौन है? पीपुल्स पार्टी का आदमी तो नहीं है। जो और
और इनके लोग कह रहे हैं वो पीस पार्टी के तो नहीं है। जब वो खुद ये कह रहे हैं कि भाई तुम्हारी एरिया, मैंने कहा था शायद इस्लामाबाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि वहां डीपीओ डीसी के 3-3 साढ़े 3 करोड़ रुपए रेट हैं, अलीम खान ने कह दिया ना कल, और उसने आपके गवर्नर सरोवर ने भी कहा, उससे भी गैर आईनी काम करवा रहा था। मैं ये समझता हूं कि ना सिर्फ ये कि जो स्पीकर ने, डिप्टी स्पीकर ने किया है, सदर पाकिस्तान ने किया है, इमरान खान ने किया है, उसको खत्म होना चाहिए, बल्कि इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए आर्टिकल 6 के तहत। इसलिए कि कल किसी और स्पीकर को, कल किसी और सदर को, कल किसी और वजीर आजम को, कल किसी और डिप्टी स्पीकर को, कल किसी और वजीर कानून को, कल किसी और अटॉर्नी जनरल को ये इजाजत ना हो, उसको आप इबरत का निशान बनाएं इनको, ताकि आइंदा कोई ना करे। अगर ये रिवायत पड़ गई कि आइन तो कुछ भी नहीं है, जो मेरी मर्जी में करा लूंगा स्पीकर से, कल सब मजाक में कह रहे थे अब हमें ना वजीर आजम बनना चाहिए ना कुछ बनना चाहिए, हमें स्पीकर बनना चाहिए, जो मर्जी आए कर दें। अगर आइन के अंदर लिखा है कि अगर वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आ जाए तो वो असेंबली नहीं तोड़ सकता, और उसमें लिखा हुआ है कि उसके ऊपर जब तक वोटिंग ना हो जाए, ये नहीं लिखा कि डिसमिस कर दो, ये करो, वोटिंग ना हो जाए। वोटिंग नहीं हुई है। और जो आर्टिकल 5 है यार, एक लाइन है सिर्फ उसकी, एक लाइन। अब मुझे समझ नहीं आती कि अगर इसको हम इस तरह से इस्तेमाल करना शुरू कर दें कि आर्टिकल 5 जो है, मतलब इतनी खौफनाक बात है, मैं तो दहल गया हूं। आर्टिकल 5 ये कहता है लॉयल्टी टू स्टेट एंड ऑबिडियंस टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। एक लाइन है, लॉयल्टी टू स्टेट इज द बेसिक ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन। रियासत से वफादारी हर शहरी की बुनियादी जिम्मेदारी है, लेकिन उसका जो टाइटल है वो कहता है कि हमें ओबीडियंस भी करनी है कानून की और आइन की, ये भी कहता है आर्टिकल 5। अब स्पीकर साहब, डिप्टी स्पीकर साहब, एक चमल वजीर को देखिए, सारा प्लान आप देखा होगा टीवी पे, फवाद चौधरी आता है, वो कुछ नहीं कहता, डिप्टी स्पीकर कहता है जी फवाद चौधरी साहब आप खड़े हो जाएं, आप खड़े हो जाएं, वो खड़ा होता है, और फवाद चौधरी उर्दू में लिखा हुआ पूरा पर्चा पढ़ता है, उर्दू में लिखा हुआ, और कोई ऐसी मुश्किल चीज नहीं थी जो वो वैसे नहीं कह सकता हो, उर्दू में लिखा हुआ पूरा पर्चा पढ़ता है वो। और जैसे ही वो खत्म करता है, स्पीकर लिखी हुई अपनी रूलिंग पढ़ना शुरू कर देता है, लिखी हुई, और उसमें वो ये कहता है कि आइन के आर्टिकल 5 के तहत मैं इस बात पर मुतमईन हूं कि ये जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मोशन है, ये गैर मुल्की साजिश के तहत आया है। अच्छा, ये इतना खतरनाक पहलू है, मेरी गुजारिश होगी मौजूद साहिबान से कि ये जो टेक्निकलिटीज हैं कि बहस क्यों नहीं हुई, ये क्यों नहीं हुआ, वो क्यों, ये सेकेंडरी चीजें हैं भाई। सवाल ये है कि अगर स्पीकर की ये रूलिंग खत्म नहीं होती, कौमी असेंबली के 200 अरकान जो है वो गद्दार करार पाएंगे, गद्दार गद्दार। अब मुझे बताइए कि अरकान कौमी असेंबली जो जिनकी तादाद 200 के करीब हो, ज़रा मेरे जैसे लोग जो उनके पीछे हैं, 3.5 करोड़ वोटर जिन्होंने उनको वोट दिया है, वो सब भी गद्दार करार पाएंगे। फिर इमरान खान जिस तरह लोगों को उकसा रहा है, जिस तरह मुआशरे में नफरत फैला रहा है, हमारे मुआशरे में जुनूनियत है, जुनूनियों की कमी नहीं है। अगर लोगों ने इमरान खान की इस बात को, ज्यादा नहीं 2-4 लोगों ने मान लिया कि हाँ ये सारे गद्दार हैं, और उन्होंने किसी की जान ले ली, किसी की बच्चे की जान ले ली, किसी के घर पे हमला कर लिया, इसकी जिम्मेदारी किस पर आएगी? मैं ये समझता हूं कि ये चीजें फौरी तौर पर दुरुस्त करने की जरूरत है, और इमरान खान को, सदर पाकिस्तान को, स्पीकर को, डिप्टी स्पीकर को, वजीर कानून को, अटॉर्नी जनरल को, और जितने इनके सहूलतकार हैं, सबको आर्टिकल 6 के तहत संगीन गद्दारी के मुकदमे में सजाएं होनी चाहिए,
تاکہ ہم اپنے ملک کو اس آئینی بحران سے نکال سکیں اور ہم مثال بنا سکیں. دیکھیں بدقسمتی سے ہم نے ماضی میں فوجی آمروں کو عبرت کا نشانہ نہیں بنایا، اس لیے بار بار وہ چیزیں ہوتی رہی. اگر ہم آج ایک سول عامر جو بننے کی کوشش کر رہا ہے اگر اس کو عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے تو پھر آپ گلا مت کیجیے کسی سے بھی. جس کے ہاتھ میں طاقت ہوگی، جس کے پاس ڈنڈا ہوگا، جو پاگل آدمی ہوگا وہ یہ کام کر گزرے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اہم موڑ ہے پاکستان کی تاریخ کا. اگر اس موقع پر خدا نہ خواستہ مجھے امید تو نہیں ہے، میری توقع بھی نہیں ہے، مجھے امید ہے کہ آئین کی بالادستی ہوگی. ہمارے ججز مجھ سے زیادہ آئین کو سمجھتے ہیں، اس ملک کے اس وقت جو حالات ہیں اس کو سمجھتے ہیں. وہ فیصلہ کریں گے جو کسی کی پسند ناپسند نہیں بلکہ آئین کی بالادستی پر ہوگا. دوسری ایک اور چیز کہہ دوں، الیکشن کمیشن نے بھی کل کہا کہ 3 مہینے میں انتخابات ہونا ممکن نہیں ہے، لکھ کے کہا ہے. اگر 3 مہینے میں انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں ہے تو یہ ایک نیا اور آئینی بحران پیدا ہو جائے گا. اگر خدا نہ خواستہ کہیں سے یہ فیصلہ آ جائے جس اسپیکر صاحب نے ٹھیک کیا، وزیر اعظم نے ٹھیک کیا، صدر پاکستان نے ٹھیک کیا اور اب 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، تو الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ 90 دن میں الیکشن کا انعقاد ناممکن ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس ایک آئینی بحران سے کئی اور آئینی بحران جنم لے رہے ہیں، اس میں جتنی تاخیر ہوگی اس سے ملک کے لیے مزید مسائل پیدا ہوں گے. لہذا فوری طور پر ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو چولوں کے ٹولے نے اس ملک کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، جس پر اس ملک کے تمام بڑے آئینی ماہرین کا اتفاق ہے کہ یہ آئین کی وائلیشن ہے، آئین کو توڑا گیا ہے اور آئین کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے. یہ جو عمران خان کہہ رہا ہے کہ امریکی ایما پر یا امریکی خط جو ہے اس کی وجہ سے آپ سب بتا رہے ہیں، تو یہ سوال سوشل میڈیا پہ اٹھ رہے ہیں کہ عمران خان نے امریکی پاسپورٹ پھاڑ دیا ہے. دوسرا یہ بھی سوال اٹھا ہے کہ جو اس کے سارے ساتھی ہیں انہوں نے بھی امریکی پاسپورٹ پھاڑ دیا ہے. اس کی جو امریکہ میں رہنے والے سپورٹر ہیں انہوں نے امریکہ چھوڑنے کا اعلان کیا ہے اور اس کے یہاں جو سپورٹر ہیں انہوں نے بھی امریکہ جانے کا اعلان کیا ہے. ایک سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا انہوں نے امریکی مصنوعات کا بھی بائیکاٹ کیا؟ دیکھیں یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں یہ تو خیر آگے کی بات ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو اہم سوال ہے وہ یہ ہے جو آپ کے سوال سے بھی نکلتا ہے. اگر تو کسی بھی ملک نے، امریکہ ہو یا کوئی اور ملک ہو، پاکستان کے خلاف یا پاکستان کے اندرونی معاملے میں کسی بھی طرح کی مداخلت کا کوئی پلان بنایا ہے تو وہ قابل مذمت ہے. اور اس پر حکومت اگر کوئی اقدام اٹھاتی تو یقیناً اس ملک کا ہر شہری، چاہے اس کا کتنا ہی سیاسی اختلاف حکومت سے کیوں نہ ہو، وہ عمران کی وجہ سے نہیں پاکستان کی وجہ سے اس حکومت کے فیصلے کے ساتھ کھڑا ہوتا. 7 مارچ کو بقول عمران کے یہ مراسلہ جو ہے ہمارے امریکہ میں اس وقت جو امبیسڈر تھے انہوں نے بھیجا اور اس میں انہوں نے اسسٹنٹ سیکرٹری اسٹیٹ جو ہیں امریکہ کے ڈونلڈ لو، ان کا نام لیا کہ اس نے آ کے یہ کہا کہ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کا انحصار ووٹ آف نو کانفیڈنس کے نتائج کے اوپر ہے. جو انہوں نے کہا ان کے الفاظ ہیں یہ جو میں دوہرا رہا ہوں. اگر یہ خطرناک بات تھی اور عمران خان کو 7 مارچ کو پتہ چل گئی تھی تو پھر 16 مارچ کو پاکستان کی ایمبیسی نے، اسی پاکستانی ایمبیسڈر نے ایک پروگرام کا انعقاد کیا، تقریب رکھی. اس تقریب میں اسی ڈونلڈ لو کو مدعو بھی کیا، اسی ڈونلڈ لو نے وہاں تقریر بھی کی، اسی ڈونلڈ لو کی انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا. پھر اس کے بعد غالباً 25 مارچ کو جب ہمارے سفیر جو ہیں ان کا تبادلہ برسلز ہو گیا تو انہوں نے اپنے ٹویٹ میں امریکی حکومت کا اور امریکی اہلکاروں کا، وزارت خارجہ کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہم اپنے تعلقات کو امریکہ کے ساتھ اور بڑھانا چاہتے ہیں. پھر اور سن لیجیے، یہاں OIC کی کانفرنس ہوئی. اس OIC کی کانفرنس میں امریکی وزارت خارجہ کی خاتون سینئر آفیسر کو بلایا گیا اور اس وقت بھی کہا گیا کہ جی ہم امریکہ سے اپنے تعلقات کو اور مضبوط اور مستحکم کرنا چاہتے ہیں. پھر میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پر کہ جب کسی نے
शाह महमूद कुरैशी से ये पूछा कि क्या जब अमेरिका ने पाकिस्तान के खिलाफ इतनी बड़ी साजिश की है तो अब अमेरिका मुर्दाबाद का नारा लगाएंगे? तो उन्होंने कहा कि मैं एक जिम्मेदार ओहदे पर फाइज शख्स हूँ, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करूँ और उसको प्रोटेक्ट करूँ। और उसने अमेरिका के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं कहा, उसकी ज़बान लड़खड़ा रही थी, उसका चेहरा परेशान था। अब अगर इमरान खान ये बातें कर रहा है और वज़ीर ख़ारजा जिसके ज़रिए ये मुरासला पहुँचा है वो उससे इत्तफ़ाक़ नहीं करता, तो मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान ये समझ रहा था कि पाकिस्तान पर हुक्मरानी का हक ताहयात उसके पास है और उसकी हुकूमत कहीं जा नहीं सकती। और जब उसकी हुकूमत जा रही थी तो ये जो लोग मिसाल देते हैं ना कि जी उसने विकटें उखाड़ दी, नहीं, विकटें नहीं उखाड़ी, ये मामूली बात है। देखिए ग्राउंड में अगर कोई खेल रहा हो और हार रहा हो, वो विकटें उठा के भाग गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता जी, मैच खराब हो जाएगा। या उसने अपने ऊपर कोई 2-4 टन बारूद बांधा और उसने देखा कि मैं ये मैच हार रहा हूं, तो अपने आप को उस बारूद समेत उड़ा दिया और उस मैदान में मौजूद जो 22 करोड़ लोग हैं उनको भी मार दिया। ये एक शख्स की अनापरस्ती की वजह से वो सारा तमाशा कर रहा है। तो मैं ही समझता हूं कि इमरान खान साबित ये कर रहा है, मैं तो पहले ही समझता हूं साबित ये कर रहा है कि वो शख्स न इस मुल्क के आईन से वफादार है, ना इस मुल्क के लोगों से वफादार है। वो इंतहाई खुदगर्ज, बेहिस और अनापरस्त आदमी है। ऐसे शख्स की इस मुल्क की सियासत में कोई जगह नहीं बनती, इस मुआशरे में कोई जगह नहीं बनती। फिर ये डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली की वो रूलिंग है जिसके तहत उसने गद्दार हमें करार दिया है। और इमरान खान ने ये बात जलसे में भी कही, और जब ये असम्बलियां तोड़ने के बाद फिर वो कौम से खिताब कर रहा, फिर शाम को अपने चवलों के साथ आगे खिताब कर रहा था, उसने कहा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग हुई उसमें ये बात सबने मानी कि ये बैनुल-अक़वामी साजिश है, लेकिन जो मेरे पास ये प्रेस रिलीज है जो मैंने नहीं जारी की, जो ISPR ने नहीं जारी की, जो इमरान खान की हुकूमत ने जारी की है, इमरान खान की हुकूमत ने, इस प्रेस रिलीज में मैं सिर्फ 2-3 लाइनें पढ़ देता हूं। वो ये कहते हैं द कमेटी एक्सप्रेस्ड ग्रेट कंसर्न एट द कम्युनिकेशन terming the language used by the foreign official as undiplomatic. The committee concluded that the communication amounted to blatant interference in the internal affairs of Pakistan by the country in question, which was unacceptable under any circumstances. कहीं नहीं लिखा कि जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है उसके पीछे ये जो सो कॉल्ड एक गढ़ी गई साजिश है वो शामिल है। कहीं नहीं लिखा कि ऑपोजिशन की जमातें जो हैं वो इसका हिस्सा हैं, कहीं नहीं लिखा। भाई अगर ये साजिश है, अगर है, हो सकता है हो, मैं इससे भी इनकार नहीं करता, अगर है और अगर ऑपोजिशन की जमातें इसमें शामिल भी हैं और अगर हम सब गद्दार भी हैं और इसमें मिले हुए भी हैं, तब भी उसको एड्रेस करने का तरीकेकार मुख्तलिफ है। उस बुनियाद पर आप कौमी असम्बली के अंदर जो अदम एतमाद की तहरीक है उसको नहीं ला सकते। वो एक प्योरली कॉन्स्टिट्यूशनल रास्ता है। एक रास्ता वो था जो इमरान खान ने कोशिश की थी 2014 में हुकूमत को हटाने का कि लोग ले जाऊं उठा के फेंक दूं। एक रास्ता वो है जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, पीपुल्स पार्टी ने कहा और तमाम जमातों ने इत्तफाक किया कि आईनी तरीकेकार के मुताबिक एक सिलेक्टेड नालायक वजीर आजम को निकाला जाए। गैर आईनी तरीका हमने अडॉप्ट नहीं किया। तो दोनों अलग अलग चीजें मैं आज भी कहता हूं, बिलावल साहब ने भी कहा, शहबाज शरीफ ने भी कहा, मौलाना फजल रहमान ने भी कहा कि अगर हमारे खिलाफ शवाहिद हैं और अगर हम इस साजिश का हिस्सा हैं तो हमारा ट्रायल करो भाई, कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक ट्रायल करो, साबित करो हमारे ऊपर इल्जाम और उसके ऊपर हमें लटका दो आप। लेकिन ये नहीं हो सकता कि तुम इसे झूठी मनगढ़ंत खत को बुनियाद बनाकर पूरे आइन को पामाल करो। इसका मतलब यह बड़ी अजीब सी बात है। इमरान कहता है, कल भी शायद उसने कहा कि अमेरिका साजिश कर रहा है हुकूमत के खिलाफ नहीं, इमरान के खिलाफ।
کہ عمران کو ہٹاؤ، یہ عمران خود کرے، میں نے نہیں کہا، اور اپوزیشن پر الزام لگا رہا ہے کہ ہم اس سازش کا حصہ ہیں، پھر وہی عمران خان خود کو نہیں ہٹاتا، پوری حکومت ختم کر دیتا ہے، امریکی سازش کو کامیاب بناتا ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ اس سازش میں ملوث ہم ہیں یا عمران خان ہے؟ جو امریکی مقاصد تھے سو کالڈ جو بھی تھے، اس کو پورا ہم نے تو نہیں کیا، اس کو پورا تو عمران خان نے خود کیا ہے۔ تو یہ جو بھی سازش اگر گڑی گئی تھی تو اس کا سہولت کار عمران خان خود بنا ہے۔ یہ بتا دیں، ایک تو آج رشیا کی طرف سے بھی ایک آفیشیل اسٹیٹمنٹ جاری ہوا ہے، اور اس میں کافی عمران خان کا جو موقف ہے اس کی سپورٹ کی گئی ہے دوسرے الفاظ میں کہ واقعی رشیا کے دورے کے بعد جو اپوزیشن کی طرف سے اعتماد آ گئی اور اس طرح سے خان صاحب کے خلاف کارروائی شروع ہوئی، اس کو آپ کس نظر سے، کیا یہ بھی کوئی اندرونی معاملات میں مداخلت ہے یا نہیں ہے؟ اب دوسرا یہ کہ سندھ کا پھر کیا ہوگا اگر کوئی فیصلہ ایسا آتا ہے، قومی اسمبلی کو برقرار رکھا جاتا ہے جو خان صاحب نے توڑا ہے اسمبلی کو، تو کیا سندھ اسمبلی بھی ٹوٹے گی یا صوبائی حکومت اپنی مدد پوری؟ پہلی بات تو یہ ہے میرے بھائی، عمران خان رشیا ابھی گیا ہے، کتنے دن ہوئے اس کو؟ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی جو بات ہے وہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ تو 2020 سے شروع ہوئی ہے، 2020 میں، اور ابھی جو جا کے یہ میچور ہوا جو 8 تاریخ کو جمع کرایا گیا، اس پر بھی بات چیت جو ہے وہ تو اگست میں، مارچ میں 2021 میں ساری باتیں ہو رہی تھی، 1 سال ہو گیا اس بات کو۔ تو یہ اب نتھی کوئی کر لے کرتا رہے، اس کا کوئی ہمارے پاس کوئی علاج نہیں ہے، لیکن عمران خان اپنی حکومت کی کرپشن سے، نالائکی سے، معیشت کی بربادی سے، ان کے بڑے بڑے اسکینڈل سے، وہ جو فرا گجر صاحبہ ہیں ان سے، جو ان کی خاتون اول صاحبہ ہیں ان سے، ان کے جو کرپشن کے معاملات ہیں اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹتا پھرا ہے تاکہ لوگوں کی توجہ اس طرف نہ جائے۔ لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ وقت ثابت کرے گا، جو باتیں ہم کہتے رہے کہ عمران خان کی حکومت پاکستان کی تاریخ کی کرپٹ ترین حکومت ہے، عمران خان جو اپنے آپ کو پارسا بنا کے پیش کرتا ہے وہ کرپٹ ترین وزیر اعظم ہے اور بما اہل و عیال کرپٹ ہے، عمران خان کی اے ٹی ایم جو ہیں انہوں نے تباہی پھیری اس ملک کے اندر، اور یہ صوبہ سندھ کے متعلق اتنی باتیں کرتے ہیں۔ مجھے بتائیں نا یار، پنجاب میں ہر عہدے کے ریٹ لگے ہوئے تھے، ہر عہدے کے، کمشنر کے ریٹ الگ، ڈی آئی جی کے ریٹ الگ، آئی جی کے ریٹ الگ، ڈپٹی کمشنر کے ریٹ الگ، ڈی پی او کے ریٹ الگ، ایس پی کے ریٹ الگ، پٹواری کے ریٹ الگ، ایس ایچ او کے ریٹ الگ۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تو وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو پی ٹی آئی کی حکومت کا حصہ تھے۔ ایک ایم این اے کو میں نے سنا جو اب ان سے باغی ہو گیا، وہ ایم این اے کہہ رہا تھا کہ میں نے خود سی ایم سیکریٹریٹ میں جا کر پیسے دے کر اپنا کام کروایا، پیسے دے کر۔ اگر پی ٹی آئی کا ایم این اے پنجاب میں پی ٹی آئی کے چیف منسٹر کے سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر پیسے دے کر اپنے کام کراتا تو اس سے بڑی کرپٹ حکومت کوئی ہو سکتی ہے؟ تھینک یو بات کر رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کرانتی میں بھی وہ خط کو لے کر آئے تھے اور اس میں بھی انہوں نے اس خط کو دکھا دیا تھا۔ اچھا، دوسرا کوشچن میرا یہ ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ اتنا بڑا کھلواڑ ہوا ہے تو اپوزیشن ہمیں احتجاج کرتی ہوئی کیوں نہیں دکھائی دے رہی؟ صرف پریس کانفرنس کے ذریعے کیوں کہا جائے اس کو غدار ایک دوسرے کو کراتے ہیں؟ دیکھیں، نہیں، بیک فٹ پہ بالکل بھی نہیں ہے۔ عمران خان یہ چاہتا ہے کہ اس ملک میں انارکی ہو، خوریزی ہو، گلی گلی میں لڑائی ہو، جھگڑے ہو۔ عمران خان ذہنی طور پر مفلوج آدمی ہے، پاگل آدمی ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اپوزیشن کی لیڈرشپ ایسی نہیں، وہ میچور پولیٹیشنز ہیں۔ ہمیں صرف اقتدار میں نہیں آنے کا شوق تھا، ہم اس ملک میں جمہوریت کو، پارلیمنٹ کو، حق حاکمیت کو جو عوام کا ہے اس کو بچانا چاہتے ہیں۔ ہم پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے حالات کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، آئین کی بالادستی چاہتے ہیں۔ اگر ہم عمران خان کے بتائے ہوئے، بنائے ہوئے، بنے ہوئے جال میں اتر جائیں اور اس کو ٹریپ ہو جائیں، جس طرح کو لگتا ہے کہ ٹریپ ہو گئے اور ہم بھی وہ کرنا شروع کر دیں، تو شاید ملک میں گلی گلی میں تماشے ہوں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن اس وقت انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہی ہے، انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہی ہے،
اور آئین اور قانون کے اندر رہ کر ہم کام کر رہے ہیں. ایک سیکنڈ ذرا دیکھیں, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی اگر عمران خان کی حکومت ختم ہوئی ہے تو اپوزیشن کا جو اصل ٹارگٹ تھا وہ اچیو کیا ہم نے, کہ عمران خان کی حکومت ختم ہوئی ہے. ہمارا ایشو کیا ہے؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت تو ختم ہو گئی, بہت اچھا بات ہے, الیکشن ہوتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن جو آئین کی پامالی ہوئی ہے, ہم سب اسمبلی کے ارکان نے آئین کی پاسداری کا حلف اٹھایا ہے. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ جو آئین کی پامالی ہوئی ہے ہم اس پر احتجاج کریں اور اس پامالی کو انڈو کروائیں. اگر ہم وہ کام کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی بنیادی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں. لیکن اگر کسی موقع پر ضرورت پڑی کہ عوام کو باہر نکالا جائے, احتجاج کرایا جائے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران کے کہنے پر یہ 200-400 لوگ نکل رہے ہیں. اگر اپوزیشن نے کال دے دی تو آپ کو میں یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان کے ہر شہر میں جو اس ملک کے آئین کو ماننے والے لوگ ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں نکلے گئے. ایک منٹ قاضی کے بعد دیکھیں, ایک بات تو ذہن میں رکھیں نا کہ عمران خان پہلے دن سے جو باتیں کر رہا تھا, نظر آ رہا تھا کہ وہ فاؤل پلے کرنے جا رہا ہے. ٹھیک, اب قومی سلامتی کمیٹی کی اگر وہ میٹنگ کر رہا ہے اور اپوزیشن نہیں جانا چاہتی تو زبردستی تو نہیں لے جائیں گے نا بھائی, نہیں آئے. اس کے بعد یہ پریس آپ نے بھیج دی رہے. کہاں یہ ثابت ہوا ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موو جو ہے اس کے پیچھے امریکہ ہے؟ کہیں نہیں لکھا. آپ نے اپنی میٹنگ, ہم تو نہیں تھی میٹنگ میں. بلاول صاحب نے بھی کل کہا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کو ٹیگ کر کے, بھائی آپ بتائیے کہ کیا اس میٹنگ میں کوئی یہ بات ہوئی تھی کہ اپوزیشن کے 200 ایم این اے جو ہیں وہ غدار ہیں؟ کیا یہ بات ہوئی تھی کہ امریکہ جو ہے اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کی پوری موو کے پیچھے ہے؟ کیا یہ بات ہوئی تھی کہ امریکہ نے ان ایم این ایز کو پیسے دیے ہیں؟ کئی بات ہوئی تھی. اگر کئی بات نہیں ہوئی تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس مسئلے کو الجھانا نہیں چاہیے. سیدھا مسئلہ ہے, آئین کے اندر ووٹ آف نو کانفیڈنس کا طریقہ کار موجود ہے, اسمبلی میں اپوزیشن نے اس کو اڈاپٹ کیا تھا, اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. جو عمل درآمد نہیں کرتا وہ آئین کی وائلیشن کرتا ہے, وہ غدار ہے.